नाजरीन, हम आपको हरीपुर लोकल चैनल में खुशामदीद कहते हैं। आज हम आपके सामने केपी की हुकूमत के सेहत प्लस जो सहूलत प्रोग्राम है उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं। बुनियादी तौर पे इसके बारे में इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है काफ़ी हद तक, क्योंकि ये प्रोग्राम रिसेंटली शुरू हुआ है 1 फरवरी से। इस प्रोग्राम में तकरीबन 10 लाख की अमाउंट गवर्नमेंट ने हर फैमिली के लिए मुकर्रर की है, जो कि आप अपनी सेहत सहूलत पर इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसके बारे में काफ़ी इंफॉर्मेशन मिसिंग है, वो अभी तक नहीं पहुंची और उम्मीद की जाती है कि जल्द पहुंच जाएगी। लेकिन हमारी मुलाकात मोहम्मद हनीफ से हुई है, जिनसे हम आपको मिलाते हैं। वो खुशकिस्मती से इस बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन रखते हैं, क्योंकि वो ज़ाती तौर पे इस प्रोसेस से गुजर चुके हैं और वो हमारे साथ अपने तजर्बात जो है शेयर करना चाहते हैं। हो सकता है उससे आपको जो आपके ज़हन में जो क्वेश्चन हो इस बारे में, वो आपको मिल जाएँगे, या कम से कम वो स्टार्टिंग पॉइंट होगा और आप के कुछ सवालों के जवाब मिल जाएँगे। लेकिन ये याद रहे कि उनके ज़ाती तजर्बे हैं, ये कोई फाइनल वर्ज़न नहीं है गवर्नमेंट का इस बारे में। आप इस बारे में और मालूमात देखते रहिए, और उन्होंने बताया है कि आपको मालूमात किस तरह मिल सकती है। तो आइए मोहम्मद हनीफ साहब को सुनते हैं। शुक्रिया। हनीफ साहब, आपसे चंद एक सवालात करने हैं ये सेहत सहूलत प्रोग्राम के बारे में। जी मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि आप इससे थोड़ा सा आपने इस्तिफादा भी किया और इस प्रोसेस से गुजरे हुए हैं। जी तो चंद एक बुनियादी क्वेश्चन हैं जो कि लोगों की हेल्प के लिए। जी तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप बताएं कि इसका प्रोसेस एक नया बंदा कैसे शुरू करे इस सहूलत को हासिल करने के जी लिए। जी देखें जी, पहले तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत वो एक सर्वे के तहत जो नीडी पर्सन थे उनके लिए वो प्रोग्राम लॉन्च किया गया था। और अभी 1 जनवरी 2021 से जो है ना, ये खैबर पख्तूनख्वा के जो भी एड्रेस है आईडी कार्ड पे, वो सब लोग इससे जो है ना 100% जो है ना सबको सेहत कार्ड सहूलत मैसर आ गई है। इसको सेहत कार्ड प्लस कह सकते हैं। इसके लिए सेहत कार्ड की किसी की ज़रूरत नहीं है। किसी वो के पुराना जो सेहत कार्ड था वो ख़त्म हो गया। जी जी, वो आप किसी के वो जो यूज़फुल हैं पहले जो चल रहे हैं ठीक है, वो चलते रहें, मगर अभी किसी के पास किसी एमपीए या एमएनए के पास किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। ये कोई भी बंदा, आप डीएचक्यू आपके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल जहाँ भी है आप वहाँ पे जा सकते हैं। सिर्फ उसका फैमिली पर्सन होना लाजमी है। क्या मतलब? यानी फैमिली पर्सन जैसे मियाँ बीवी हैं, वो शादीशुदा हैं, उनकी आपस में कार्ड जो है ना वो उसके औरत के नाम पे जो वालद का एड्रेस होता है या रिकॉर्ड पे नाम लिखा होता है, उस नाम की जगह शोहर का नाम होना चाहिए। यानी मियाँ बीवी एक जोड़े की सूरत में होना चाहिए। फिर उसके आगे जो बच्चे हैं उनके लिए बेफाम जैसे बनते हैं नादरा ऑफिस से, इस तरह हम सारे बच्चे जैसे मार रहे हैं 9780 पे, उस पर आपको वो मैसेज दे रहा है कि आप नायल हैं, मगर हकीकत में यह है कि जो कोई भी ये सब के पीके के लिए अलाउ हो चुके हैं। अच्छा, अभी वो आपने नंबर जो बताया 97 और 80 9780 पे अगर आप करते हैं तो आपको आता है कि एलिजिबल नहीं है। नहीं है। उसकी वजह है उसकी वजह ये है जी कि ये फैमिली इंडिपेंडेंट नहीं है, डिपेंडेंट नहीं ये है। डिपेंडेंट है वालदैन के पास वालिदैन ना। के। जो बच्चे अभी आम जैसे पढ़े लिखे जो लोग हैं, नौजवान हैं, जो फैमिली नहीं है, वो किसी के ऊपर डिपेंड करते हैं जिन वालदैन के साथ है ना, वो उनका इस तरह नहीं बनेगा। अच्छा। ये उनके वालदैन की सहूलत है, वालदैन के नाम पे बनेगा, वो उनके फिर बच्चे उस कार्ड में शामिल होंगे। तो आपका मतलब है कि उस नंबर पे अगर वालदैन करें तो फिर उनको एलिजिबल का मैसेज आएगा। जी बिल्कुल। अगर बच्चे करें तो उनको नहीं आएगा। नहीं आएगा जी बिल्कुल। तो अगर वालदैन बच्चों को प्रॉब्लम हो तो वालदैन के शनाख्ती कार्ड पे उनका इलाज होगा। जी बिल्कुल। अच्छा बिल्कुल। अच्छा, ये ऐसे ही था सर, जैसे 12,000 रुपये पिछले दिनों में इमरान खान साहब ने एक कोरोना वायरस की वजह से अनाउंस किया था। वो अभी हर बंदे को, हर फैमिली को, यानी घर के सरबराह को मिल रहा था। उसमें सब बच्चों को तो नहीं मिल रहा था, या सरबराह या वालदा के नाम पे आ रहे थे या वालिद के नाम पे, क्योंकि वो एक फैमिली को रन करते हैं। ठीक। तो अखराजात भी वही उठाते हैं। इस तरह और बच्चों को उस तरह नहीं मिल रहे थे वो, जिसमें मुझे भी वो 12,000 मिले। मैंने अपना सबमिट किया कि मेरा कारोबार भी बंद था, मैं एक ऑप्टिशियन हूँ, शॉप मेरी बंद थी 3 माह से। वो 3 माह के लिए उन्होंने एक एक्सपेंस दिया और उसमें मुझे मिल गया, सबको मिल गया। अच्छा, तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपको ये सहूलत चाहिए और अगर आप फैमिली के डिपेंडेंट हैं, सरबराह नहीं हैं,
تو آپ کو سربراہ کے کارڈ پہ اپلائی کرنا ہوگا؟ جی اپلائی کرنا ہوگا، تب آپ کو مل جی سکتا ہے۔ بالکل۔ تو اس میں ٹوٹل اماؤنٹ کتنی ہے؟ ٹوٹل اماؤنٹ جی جو سالانہ ہے نا وہ 10 لاکھ روپے تک ہے، اور اس کے لیے جو ہے نا یہ اسٹیٹ لائف کے تعاون سے کام شروع کیا گیا ہے۔ اسٹیٹ لائف جو ہے نا اس کو ہماری گورنمنٹ سالانہ فی کس کے حساب سے پوری پاپولیشن کے حساب سے ان کو آپ کی انشورنس پالیسی کرواتی ہے، وہ آپ کی پے ہو جاتی ہے۔ اب سب بندے جس کی جو ضرورت جس طرح بنتی ہے وہ پھر اسٹیٹ لائف آپ کو یہ جو جتنا آپ کو بینیفٹ مل رہا ہے یہ اسٹیٹ لائف کی طرف سے مل رہا ہے، اور گورنمنٹ نے اس کو پے کر دی ہیں۔ تو اسی طرح سے پورے فیملی وائز ہیں آپ کا یہ یعنی فیملی کی پریگنسی میں ہے ان کا ٹیسٹ ہیں، جیسے آپ پرائیویٹ ہاسپٹل میں ہم جتنی ٹریٹمنٹ کرواتے تھے وہ بہت مہنگے علاج، وہ ابھی آپ کو اس کارڈ کے ذریعے ہر بندے کو مل سکتے ہیں۔ اس میں کسی بندے کے لیے کوئی اسپیشل نہیں ہے کہ فلاں بندہ نیڈی ہے فلاں نہیں ہے۔ پہلے یہ سسٹم تھا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پہلے جو تحت تھے نا وہ سیدھا سروے کے تحت تھے، یعنی خاص بندے جو بالکل نیڈی پرسن تھے۔ اب یہ نیڈی اور نو نیڈی والی بات ہی نہیں رہی، یہ سب کے لیے ہوگی۔ جس کے پاس کے پی کا آئی ڈی کارڈ اور ایون اگر وہ کراچی میں بھی رہتا ہے، جی جی بالکل، یا پنجاب میں بھی رہتا ہے، کسی جگہ 400 ہاسپٹل ساتھ یہ اناؤنس کیے ہیں، وہ گوگل پہ موجود ہیں، 400 ہاسپٹل ہیں پورے ملک میں۔ تو صرف اس کا ایڈریس کے پی کے کا ہونا چاہیے، وہ چاہے کراچی میں رہ رہا ہے تو وہ وہاں سے بھی جا کے اپنا علاج ان ہاسپٹل میں جا کے کروا سکتے ہیں جو اناؤنس کی ہوئی ہیں اپنی گورنمنٹ نے۔ جی جی اچھا، دوسرا حنیف صاحب جو کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ہاسپٹل کا کہا کہ لسٹ گوگل میں ہے، جی، تو ہری پور میں کون کون سے آپ کچھ یاد؟ ہری پور میں جی ابھی اس وقت جو ہے نا ایک تو ہمارا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال ڈی ایچ کیو ڈینا والی ہے، اس کے بعد یہ مہر النساء ہاسپٹل ہے، تو علامہ اقبال ہاسپٹل ہے یہ شکر شاہ باجی روڈ پہ، تو وہ ابھی اس وقت اس پہ ایلیجیبل ہے، اور ساتھ میں مہر النساء ہاسپٹل اور ڈی ایچ کیو ڈینا۔ ہمارا اصل میں جتنا چھوٹا شہر ہے اس میں چار قسم کے 4 ہاسپٹل آ رہے ہیں، 3 پرائیویٹ آ رہے ہیں اور ایک ڈی ایچ کیو ڈینا والی آ رہی ہے۔ تو اسی طرح سے پھر آپ پشاور میں چلے جائیں، آپ جتنے بڑے شہروں میں جائیں گے وہ سب ٹوٹل پورے پاکستان میں 400 ہاسپٹل ہیں۔ 400۔ جی جی۔ اچھا یہ بتائیں حنیف صاحب، پبلک کے ذہن میں یہ کوشچن ہے کہ مریض اس سہولت کو حاصل کرنے کے مریض کا ہاسپٹل میں داخلہ ضروری ہے؟ جی، داخلے کی اس میں اسے اس طرح ہے کہ اگر داخلے والا ہوگا تو وہ اس کے لیے الگ سے پروسیجر ہے، مگر یہ جو اصل سوال وہی ہے کہ ہم جنرل او پی ڈی میں ہم ایک دن کے لیے ہم جانا چاہتے ہیں، وہ اس پہ وہ نہیں آ رہا ہے۔ آپ کے ذہن میں کچھ ڈیٹیل ہے کون کون سے اس میں نہیں آ رہے؟ مثال کوئی جو بھی ذہن میں ہو۔ جی، اس میں سر ایک تو پریگنسی کی صورت میں مریض جب پیشنٹ ایڈمٹ ہو جاتا ہے تو اس کے ایڈمیشن کے بعد اس کی ادویات وغیرہ سب کچھ وہ ہاسپٹل سے آپ کو ملے گا، وہ شامل ڈی ایچ کیو سے ملے گا، اور اگر پرائیویٹ ہاسپٹل میں آپ جائیں گے وہاں سے بھی آپ کو اسی طرح سے ہیں۔ اس کے بعد ڈسچارج ہونے کے بعد 5 دن کی ادویات ہیں، یہ سارا کچھ وہ سب کچھ ملے۔ اگر ایک ہاسپٹل میں آپ کے پاس یہ سہولت نہیں ہے تو آپ کو دوسری ہاسپٹل میں اگر بھیجتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو وہ ٹریولنگ چارجز دیں گے، وہ ہاسپٹل دے گی، یعنی نزدیک میں ہوگی تو 1000 روپے تک ہے، اور ڈسٹینس میں ہوگی تو وہ 2000 روپے تک آپ کو اگر ایڈمیشن کے دوران کوئی مریض ایسا اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو اس کے لیے اس کو 10,000 روپے تدفین کے لیے دیے جاتے ہیں۔ اور اگر اسی میں گردے کی بیماری ہے، دل کی بیماری ہے، پھیپھڑوں کا کوئی کینسر والا مسئلہ ہے یا گال بلیڈر وغیرہ ہے، اس کے یہ سب علاج جو ہے نا یہ سب آپ کو فری آف کاسٹ آپ کو ملیں گے، پرائیویٹ ہاسپٹل میں بھی اور جو سرکاری ہاسپٹل ہے اس میں بھی، دوائیاں بھی۔ جی جی، دوائیاں بھی۔ اور اگر یہ صرف اس کے لیے یہ الاؤ نہیں ہے کہ جو بندہ اچانک کسی نے کوئی بیمار ہو گیا تو وہ کسی پرائیویٹ میں جاتا ہے یا سول میں، تو وہ جا کے وہ تو ویسے بھی ہمیں الاؤ ہے کہ 10 روپے کی پرچی لے کر ہم سول میں گورنمنٹ ہاسپٹل میں جا سکتے ہیں، مگر پرائیویٹ میں وہ الاؤ نہیں ہے۔ پرائیویٹ میں اس لیے الاؤ نہیں ہے کہ وہاں پہ وہ اس بندے کا جو ہے ایک 5-10 منٹ کا چیک اپ ہے، تو نارمل اگر اس کو ایک نزلہ زکام ہے، بخار ہے یا تھوڑا ٹیمپریچر ہے تو اس کو وقتی طور پہ تھوڑی سی 2-3 دن کی ادویات ہوتی ہیں تو وہ اتنی کاسٹلی بھی نہیں ہوتی، اس لیے اس کو شامل نہیں کیا ہے، کیونکہ اس میں پھر پورے پاکستان میں جو یہ ایک تو جگہ پہ تو نہیں ہے نا، پورے 400 ہاسپٹل میں پھر اس میں مسئلہ بنتا ہے کہ بھائی یہ تھوڑے حساب میں بھی وہ اتنی خرچ ہو رہے ہیں یا ایکسپینس ہو رہے ہیں، اس کو انہوں نے الاؤ نہیں کیا ہے۔ مگر جو زیادہ میجر ڈیسیزز ہیں ان کے لیے اور ایڈمیشن کی صورت میں جو ایڈمیشن وہ بندہ وہی ہوتا ہے جو سیریس ہو
या थोड़ी उसकी बीमारी जो है ना काबू से बाहर हो तो उसको एडमिट किया जाता है, इसलिए उसको इस प्रोसेस में शामिल किया जाता है। ओके ओके, थैंक यू, बड़ी यूजफुल इंफॉर्मेशन है। अगला क्वेश्चन ये है जी, अगर मरीज को किसी बड़े ऑपरेशन के लिए पंजाब या पिंडी वगैरह भेजना पड़े तो उसका क्या तरीका होगा, और इलाज के बाद डिस्चार्ज होने के बाद दुआएं कैसे मिलेंगी? सर इसमें ये पूरा ये साल की आपकी इंश्योरेंस है ना, इसके लिए ऑपरेशन के लिए जाने के लिए वो तो आपको हजात भी वहाँ से मिलेंगे किसी दूसरे, पहले तो ऐसी हॉस्पिटल में हमारे जो भी जिस डिस्ट्रिक्ट में भी आप हैं उस इकबाल में आप जी जी कोई ना कोई बड़ी हॉस्पिटल होगी जिसमें आपको रेफर किया जा सकता है, रेफर करेंगे जी जी। अगर नहीं, अगर उससे भी शहर से बाहर जाना पड़ता है तो उसके लिए ट्रैवलिंग चार्जेस वो इसमें शामिल है, वो जी वो देंगे। अच्छा, उसके बाद जो है ना ऑपरेशन हो गए, आपकी मेडिसिन है वो 1 मंथ के लिए है, सालाना 1 साल के लिए यूज करते हैं, वो आपको सब मेडिसिन फ्री मिलती रहेंगी ये इस कार्ड के बदौलत। अच्छा जी, डिस्चार्ज होने के बाद? जी, डिस्चार्ज होने के बाद। और उसके बाद फॉलो अप के लिए तो एडमिशन की जरूरत नहीं होगी? जी नहीं, अगर एक दफा उन्होंने डिस्चार्ज कर दिया तो जाहिर है कि फॉलो अप लैब टेस्ट वगैरह? जी जी नहीं, वो जिस वक्त आप जिस तरह वो जिस तरह आम हालात में हम प्राइवेट ट्रीटमेंट करते हैं वही ट्रीटमेंट है सेम। अगर आपकी मेडिसिन के साथ रहेगी, अगर उसके बाद उन्होंने 2 माह या 3 माह के बाद कोई टेस्ट एडवाइस किया हुआ है तो आप वापस दोबारा जाकर उसी को टेस्ट को दोबारा रिपीट करवा सकते हैं। उसके बाद आपकी बेहतरी हुई है, अगर नहीं हुई है उसको चेंजिंग करते हैं, वो आपको उसी तरह पूरा प्रोसेस वही है, सिर्फ आपकी जो है ना आपकी जो जेब से अखराजात हो रहे थे उसको इस गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे तरीके से जो है ना हैंडल करके एक गरीब आदमी को कुछ थोड़ा रिलीफ दिया है। अच्छा, इसमें ये क्वेश्चन आ सकता है कि लेट्स से किसी का सीरियस इशू है और वो 10 लाख में नहीं हो सका जी, खर्च अगर उससे बढ़ जाता है तो उसका क्या होगा 1 साल के अंदर? लेट्स से हॉस्पिटल में एडमिट हैं और 10 लाख ख़त्म हो गए, जैसे फैमिली में 2 जो है मेंबर बीमार हो गए, 3 हो गए, तो उसका कुछ आइडिया है आपको कि वो कैसे करेंगे? उसका ओवरफ्लो हो जाएगा? यकीन तो हमें तो सर यही यकीन है, हो सकता है कि उसको आगे उसकी इंश्योरेंस जो है ना उसको जो अकाउंट है उसको बढ़ाया जाए, वो गवर्नमेंट देखेगी ना उसके, क्योंकि उसका ऑर्डर तो हर चीज़ का होगा, इसका ऑर्डर देखा जाएगा कि इस बंदे की इतनी नीड थी और इससे ज़्यादा इसको एक्सपेंसिव हो गया, अब ये बाकी कैसे करेगा? तो एक बंदे पे अगर एक गाड़ी आपने बना ली है, अगर 5 लाख उस पर लग चुका है, अब छत डालने के लिए 2 लाख नहीं है तो वो तो फिर बेकार हो गया। इसलिए अभी बंदा उस स्टेज पे पहुंच चुका है कि अब उसकी बेहतरी की उम्मीद है, तो वहाँ उसके अगर अकाउंट खत्म हो गया पैसे या इंश्योरेंस उसकी खत्म हो गई है तो उसके लिए गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा। इट मेक्स सेंस जी, उसमें लाजमी उसमें वो एक्सटेंड करेंगे, उसको अमाउंट को बढ़ाएंगे। एक और क्वेश्चन जो जहन में आ रहा है वो ये है कि ये तो आपने बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दे दी, यूजफुल है जी, आपने काफ़ी कवर कर लिया सब कुछ मेरे ख्याल में जी। लेकिन आपका इस प्रोग्राम के साथ जी कोई पर्सनल एक्सपीरियंस हुआ है? पर्सनल एक्सपीरियंस भी हुआ है सर, अगर आप माइंड ना करें तो बताएंगे। जी जी ज़रूर। सर मैं खुद शादीशुदा हूँ और मेरा हमारे ब्लड ग्रुप के हिसाब से जो है ना हमारी एक मेरा टेस्ट हुए हैं, तो मेरी वाइफ का वो नेगेटिव है और मेरा वो पॉजिटिव है, तो उसके लिए हमें एक रोगेम इंजेक्शन मिलता है एमसन कंपनी से, वो 10,000 की कास्ट है उसकी, एक इंजेक्शन की, वो हमें 72 आवर्स के दरमियान हमें लगवाना होता है डिलीवरी के बाद। अच्छा। कोई भी डिलीवरी हो उसके डिलीवरी के बाद। तो मुझे अल्लाह पाक ने 2 बच्चे मेरे माशाल्लाह मौजूद हैं, एक बच्चा मेरा फौत हो गया था, तो एक दफ़ा इस तरह यानी बच्चा का ग्रोथ नहीं हो रही है तो उसको हमने एक किस्म का एबॉर्शन करवाया, तो उसके लिए मुझे 40,000 रुपये के सिर्फ इंजेक्शन मुझे लेने पड़े सर। तो अब इस दफ़ा जो है ना ये मेरा इस प्रोग्राम से पहले, इस प्रोग्राम से नहीं, इसमें ये जो सेहत कार्ड जो इन्होंने शुरू किया है हमारा, इससे पहले नहीं था कहीं भी। अभी इस सेहत कार्ड के हिसाब से अभी आप जो है अभी हमारे DHQ में, ढींगा में या और भी किसी भी हॉस्पिटल में, सिविल अस्पताल में, सरकारी हॉस्पिटल में, सिर्फ ये सेहत कार्ड की वजह से कि सब लोगों को सहूलियात दी जाए ना सेहत के हवाले से, जो है ना इन्होंने जिस गवर्नमेंट ने जिस तरह काम किया है, तो वो हमें 10,000 रुपये का इंजेक्शन वहाँ से फ्री हमें इस दफ़ा फ्री ऑफ कास्ट मिला है। अच्छा। यानी ये 5वीं दफ़ा। अच्छा। मेरे यहाँ बच्ची अल्लाह पाक ने मुझे दी है और वो मुझे इंजेक्शन बाहर से लाना पड़ा। अच्छा। फिर उसके बाद जो है हमारे आम लेबर रूम में 1,500-2,000 की अद्वियात लानी पड़ती हैं, तो वो सिर्फ बीवी के कार्ड पे हमें जो है ना वो फ्री में मिली हैं।
تو میں آپ کی اس بات سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس پروگرام سے آپ کافی مطمئن ہیں؟ جی جی انشاءاللہ. یہ بہت سر یہ مہنگائی بہت زیادہ ہے اور اللہ پاک نے کیا اگر اسی طرح چاہ تو یہ ان ملکوں والا کام کیا ہے عمران خان نے کہ جیسے لندن میں دیکھ لیں، یورپ میں دیکھ لیں کہ ان لوگوں کے لیے بالکل کسی قسم کا جو ہے نا ان کے یعنی کھانے پینے تک وہاں پہ بندوبست ہے، مگر ہمارا تو یہ نہیں ہے. چلو ہمارا صحت کو تو ہے نا، ابھی ہم ہمارے یہاں غریب لوگوں میں صحت کے لیے ہمیں کسی کو بخار ہو گیا کچھ ہو گیا وہ گھر میں ہی کچھ دودھ کاڑھا مڑا بنا کے ہم لیتے تھے. یہ غریب لوگ ہیں سارے. تو ابھی یہ تو ہمیں سہولت ہوئی کہ چلو ہمیں کوئی بیماری آ گئی ہے تو ہم علاج کروا سکتے ہیں، کیونکہ ڈاکٹر صاحبان آپ کو پتہ ہے 2,000 روپے فیس لیتے ہیں، ٹیسٹ ہوتے ہیں سارا ٹیسٹ بھی ہمارے جو ہے نا کافی حد تک انہوں نے نارمل کیے ہوئے ہیں. اب یہ ایک الٹرا ساؤنڈ اگر ہم 22,000 روپے کراتے ہیں تو سول میں ہمارا 140 روپے میں 180 روپے میں ہو جاتا ہے. وہی الٹرا ساؤنڈ وہی ڈاکٹر ہیں وہی ڈاکٹر صاحبان ہیں تو ٹریٹ تو وہی کرتے ہیں. باہر پرائیویٹلی بھی بیٹھتے ہیں تو DH بھی بیٹھتے ہیں. بہت شکریہ. اور اس میں آپ کچھ اپنی طرف سے کوئی پوائنٹ رہ گیا جو آپ لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں ضروری سمجھتے ہیں؟ جی سر، اس میں سر یہی ہے کہ ابھی جس بندے کے پاس بھی کسی کو کارڈ نہیں بنا ہوا ہے یا کوئی کسی قسم کا مہر النساء ہاسپٹل یا علامہ اقبال ہاسپٹل ایک دفعہ جائیں، وہاں جا کے آپ اپنا شو کریں، شناختی کارڈ لے کر جائیں، اپنا ID کارڈ جو میاں بیوی ہیں تو ان دونوں کو لے کر جانا چاہیے. بچے ہیں اگر تو ان کا بے فارم ساتھ لے کر جائیں اپنے، تو وہ آپ اس کو کوشش کریں وہ دیکھیں آپ کے ساتھ کیسے وہ آپ کا علاج معالجہ ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. یہ لازمی نہیں ہے کہ آپ 97 یا 80 پہ آپ میسج کریں، وہ تو آپ کو بتائے گا نہ ہے. تو اس کے لیے نہیں ہے، یہ میاں یعنی والدین کو چاہیے وہ بچوں کو لے کر جا سکتے، بے فکر ہو کے جائیں. جی بے فکر ہو کر جائیں. نہیں تو چیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہیں پلس سہولت میں چیک کرنے کی ضرورت نہیں تو ہر شناختی کارڈ ہولڈر جو ایلیجیبل ہے. جی بالکل. اچھا اس کے لیے چیکنگ بھی آپ کرنا چاہیں تو یہ میرے ہاسپٹل میں انہوں نے کاؤنٹر بنایا ہوا ہے صحت کارڈ کے لیے. ہمارے DHQ ڈینڈا میں بنا ہوا ہے، وہاں پہ بھی آپ جا کر اس کو صرف آپ کو وہاں پہ ایڈیشن کروانی ہے کہ یہ میرا بے فارم ہے، یہ میرے بچے ہیں، یہ ہمارے ساتھ ہیں. یا پھر آپ کی وائف کا اگر شناختی کارڈ بنا ہوا ہے اس کے والدین کے نام سے تو اس کو آپ نے چینج کرا کے اپنے ساتھ منسوخ کرنا ہے. جیسے زوجہ آپ کی اس کے نام پہ آ جائے گی تو یا یونین کونسل میں آپ نے انٹری کروانی ہے، یا سیدھا آپ نادرا میں کروائیں. نادرا سے کلیکٹ ہوتا ہے، سب ڈیٹا نادرا کے ساتھ کنیکٹیڈ ہے. تو نادرا کے ساتھ آپ کنیکٹ کروائیں، بس آپ جہاں بھی جائیں گے آپ کا علاج آٹومیٹکلی. اس میں یہ چیز ہے ہی نہیں ہے. اب یہ برتھ والی بھی بات ختم ہو گئی، یہ علاج سب کے لیے ہو گیا. یعنی پہلے تو یہ تھا نا برتھ تھی کہ آپ کو پیچھے ہاں ویل سیٹل لوگ تھے تو ان کے لیے الاؤ نہیں تھا، وہ سروے کے تحت تھا. میں نے آپ کو کہا نا وہ چیدہ لوگوں کے ساتھ، یعنی ہر علاقے میں ہر گاؤں میں ہر یونین کونسل میں ایک سروے ہوا تھا. پھر اس میں یونین کونسل چیئرمین اور یہ شامل تھے تو انہوں نے کسی کو ریکمینڈ کیا کسی کو نہیں کیا، اس میں بھی وہ بے نظیر کا مشہور. اب یہ جو ہے نا یہ صحت کارڈ پلس ہو گیا. شناختی کارڈ آپ کا صرف KPK کا ہونا چاہیے، نہیں تو اس کے لیے گورنمنٹ الگ سے تیاری کرتی، کوئی الگ سے سسٹم بناتی، میکنزم بناتی کہ بھائی اس طریقے سے آپ کو. یہ آسان ہو گیا بہت. جی بالکل، یہ بالکل آسان کر دیا. اچھا، یہ آخر میں آپ اپنے بارے میں بتائیں، آپ کا نام، بزنس کیا ہے؟ جی سر، میرا نام سر محمد حنیف ہے اور میں اینک ساز ہوں، آپٹیشن ہوں، اینک بناتا ہوں. یہ DHQ ڈینڈا اسپتال کے سامنے میری دکان ہے، ہزارہ آپٹکس. جی ہزارہ آپٹکس. آپ اونر ہیں اس کے؟ جی سر، میں سر اونر میرے ساتھ ایک دوسرے ساتھ پارٹنر ہیں. جی پارٹنر ہوں. ٹھیک. تو وہ کتنے سال سے آپ اس بزنس میں سر تقریباً میرا 8واں سال ہے. اس سے پہلے میں راولپنڈی میں کام کر رہا تھا کسی کے ساتھ شاپ پہ، تو ایز اے ورکر. پھر اس کے بعد یہاں ہری پور میں یہ کانگڑا گاؤں میں دکان. ہاں نہیں اچھا ہے، آپ کی دکان پہ میں آیا ہوں، آپ نے میرے گلاسز بنائے، میں کافی سیٹسفائیڈ ہوں اور میں ہائیلی ریکمینڈ کروں گا. اور باقی ناظرین، یہ حنیف صاحب کے جو انہوں نے کہا ہے آبویسلی یہ آفیشیل ورژن نہیں ہے. اس میں ہم نے ان کی جو ذاتی ایکسپیرینس تھا وہ انہوں نے آپ کو بتا دیا ہے. آپ کے لیے ہیلپ فل ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، یہ آپ خود ڈیسائیڈ کریں. ہم نے اس لیے کیا کہ آفیشیل جو ورژن ہے معلومات اس پہ ابھی نہیں مل رہی.